Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I, Ushna Tariq, welcome my viewers to watch third season of ACDC Insights, Wisdom for All with Ushna Tariq. Dear viewers, in the previous two seasons, we have in detail discussed about the two books which are related to motivation. फॉर एग्जाम्पल अगर मैं उसको थोड़ा सा चंक्स में आप लोगों के साथ डिस्कस करती जाऊँ तो पहले सीज़न में हमने बात की थी द पावर ऑफ फोकस, जिस बुक के अंदर हमने बात की थी कि ज़िंदगी के अंदर फोकस्ड रहना कितना इंपॉर्टेंट होता है, कि अगर आप अनफॉर्चुनेटली ज़िंदगी के अंदर फोकस्ड नहीं है, फोकस्ड है, आपकी जो अटेंशन है डाइवर्टेड है, आपकी जो अटेंशन है डिटोरिएटेड है, आपके रिलेशंस अच्छे नहीं हैं, तो आप कभी भी डिज़ायरेबल कॉन्सिक्वेंसेस को अचीव नहीं कर सकते. और सेकंड सीज़न के अंदर हमने बात की थी द 5 मेजर पीसेस टू द लाइफ पजल बाय जिम रॉन, जिसके अंदर बहुत ख़ास बात थी क्या आपकी जो ज़िंदगी होती है ये आपकी पर्सनल फ़िलासफ़ी के ऊपर डिपेंड करती है. अगर आपकी पर्सनल फ़िलासफ़ी स्ट्रेंथन नहीं है, आपका एटीट्यूड अच्छा नहीं होगा. आपका एटीट्यूड अच्छा नहीं है, आप काम अच्छे से नहीं कर सकते. जब आप काम अच्छे से नहीं कर सकते तो आप रिजल्ट्स कैसे अच्छे अचीव कर सकते हैं. सो इन दोनों सीजन्स की एक स्टूडेंट्स के बीच में पॉपुलैरिटी की बेस के ऊपर हम थर्ड सीज़न के साथ वापस आए हैं, जिसके अंदर हमने एक बहुत खूबसूरत बुक चूज़ की है जिसका नाम है द 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल बाय स्टीफन फ्रैंकलिन कवे. इस बुक के डिटेल में जाने से पहले आज के एपिसोड के अंदर हम एक छोटे से कॉन्सेप्ट को डिस्कस करेंगे जिसका मतलब है इनसाइड आउट. द वे वी सी द प्रॉब्लम इज़ द प्रॉब्लम. कभी कभी ऐसा होता है कि हमने देखने का जो नज़रिया होता है वो गलत होता है. हम लोगों को जज बहुत जल्दी कर लेते हैं, हम इतने जजमेंटल हो जाते हैं कि हमें लग रहा होता है कि जो प्रॉब्लम है हम इतने बायस्ड होकर जज कर रहे होते हैं कि हमें लग रहा होता है कोई जो प्रॉब्लम है वो सिर्फ हम फेस कर रहे हैं, अगला बंदा फेस नहीं कर रहा. तो इस चीज़ को डिस्कस करने के लिए मैं आप लोगों के साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी की बात करूंगी, इनसाइड एंड आउट. The way we see the world is totally dependent upon our perceptions, and if you want to change the world, you would have to change your perceptions. तो अपने perceptions को बदलने के लिए अपना देखने का जो लेंस है आपको उसको बदलना पड़ेगा. यहाँ पर स्टीफन फ्रैंकलिन कवि ने कुछ एग्जाम्पल्स को डिस्कस किया हुआ है, मैं उसी के अल्फाज में आप लोगों के साथ उनको डिस्कस करूँगी. फॉर एग्जाम्पल, आई हैव बिन in business, in family meetings, in kind of relationship management, in university management since 25 years. और इन 25 सालों में मैंने ऐसे बहुत से लोग देखे हैं जो कि अपने प्रॉब्लम्स लेकर मेरे पास आते हैं. पहले प्रॉब्लम आप लोगों के साथ डिस्कस कर रही हूँ. एक इंसान है, वो आता है, वो आके बोलता है कि मेरी प्रोफेशनल लाइफ बहुत कमाल जा रही है, मैंने करियर गोल सेट किए हुए हैं, मैं मैनेजमेंट के तौर पे चल रहा हूँ, इफेक्टिव टाइम मैनेजमेंट मैंने की हुई है, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि अपनी प्रोफेशनल लाइफ के करियर गोल्स को अचीव करते करते मैं अपनी फैमिली को कहीं इग्नोर कर चुका हूँ, कहीं खो चुका हूँ. मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि मैं अपनी फैमिली को टाइम दूँ, मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि अपने करियर गोल्स के साथ साथ अपनी पर्सनल लाइफ को भी लेकर चलूँ, लेकिन मैं फेल हो जाता हूँ. एक दूसरा इंसान है, वो इसके पास आता है और आके बोलता है इट्स बीन 5th टाइम इन दिस ईयर आई हैव सेट माई डाइट गोल्स, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं उनको फॉलो नहीं कर पाता. मैं जानता हूँ मैं ओवरवेट हूँ, मैं जानता हूँ मैं ओबेस हूँ, मैं जानता हूँ मैं जंक फूड को कंज्यूम करता हूँ, मैं जानता हूँ कि मेरी डाइट के जो आवर्स हैं वो रेगुलर नहीं है, लेकिन मैं बार बार अपने आप के साथ प्रॉमिस करता हूँ, मैं बार बार उस प्रॉमिस को तोड़ देता हूँ. आई कैन नॉट कीप माई प्रॉमिसेस, आई नो आई एम अ फेल्यूर हियर इन दिस रिगार्ड, बट व्हाट टू डू. एक तीसरी एग्जांपल आप लोगों के साथ दूंगी कि मैंने इफेक्टिव मैनेजमेंट ट्रेनिंग के ऊपर कोर्स आफ्टर कोर्स किए. उन तमाम कोर्सेज़ को करने के बाद मुझे ये रियलाइज़ होता है कि मेरा जो एम्प्लॉय है वो मेरी गैर मौजूदगी में रिस्पॉन्सिबली बिहेव नहीं करता. अगर मैं उसको बोलता हूँ कि मेरे एम्प्लॉय को ये काम इसी तरीके से करना है तो वो मेरी मौजूदगी में कर लेता है, लेकिन अगर मैं एक दिन की भी छुट्टी कर लूँ और मैं वापस आता हूँ तो मैं देखता हूँ कि काम वहीं का वहीं पड़ा है, क्योंकि वो लोग मेरे साथ लॉयल नहीं है, वो लोग मुझ पर ट्रस्ट नहीं करते, वो लोग मेरे साथ फ्रेंडली नहीं है. मैंने जितनी भी कोशिश की है वो लोग मेरे साथ कंफर्टेबल हो नहीं पाते. अभी यहाँ पर आपके साथ एक 5th एग्जाम्पल मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ. फॉर एग्जाम्पल, देयर इज़ अ फादर हु इज़ क्रिएटिंग अ सिनेरियो कि मैं अपने बच्चों को ये सिखाना चाह रहा हूँ कि चेयरफुली उन्होंने अपना होमवर्क कैसे करना है, चेयरफुली उन्होंने रिश्तों को कैसे निभाना है. तो वो कहता है जब तक मैं डिक्टेट नहीं करता मेरे बच्चे करते ही नहीं है. मैं कोशिश करता हूँ उनको बताने की, वो सुनते हैं, वो समझते हैं, लेकिन जब तक आई एम नॉट हैविंग एन आई अपॉन यू दे वॉन्ट बी एबल टू टेक अ सिंगल स्टेप. ऐसा क्यों होता है? तो अब वो यहाँ पर इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करने के लिए अब अपनी पर्सनल एग्जाम्पल देता है. सांद्रा उसकी वाइफ का नाम है. स्टीफन कहता है मैं और सांद्रा बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रहे हैं अपने बेटे की सोशलाइजेशन के लिए. हमारा जो बेटा है अनफॉर्चुनेटली फिजिकली वीक है, एथलेटिकली बहुत पुअर है, अपना स्कूल में अच्छे टेस्ट में मार्क्स नहीं लेकर आ रहा. प्रॉब्लम ये है कि हम उसको लोगों के साथ कंपेयर कर रहे हैं. हम उसको क्या कह रहे हैं, यू कैन डू दिस, यू आर स्ट्रॉन्ग, यू आर ब्रेव, यू आर ब्रिलियंट, यू कैन गेट गुड मार्क्स. लेकिन प्रॉब्लम ये नहीं है, प्रॉब्लम ये है कि हम उसको परसीव गलत कर रहे हैं. हम जानते हैं कि हमारा बेटा इनएडिक्वेट है, हम जानते हैं हमारा बेटा कैपेबल इनफ नहीं है, हम जानते हैं हमारा बेटा स्किनी है, हम जानते हैं हमारा बेटा इमोशनली इमेच्योर है. हम ये सब कुछ जानते हुए उसको उस डायरेक्शन में इन्फ्लुएंस कर रहे हैं जो उसकी डायरेक्शन ही नहीं है. यहाँ जिम रॉन को कोच करूँगी. जिम रॉन कहता है यू वुड हैव टू फोकस अपॉन द नेचुरल टैलेंट्स ऑफ द चाइल्ड. If you are focusing upon the natural ones, the child will be excelling in all kinds of fields.
اگر آپ بچے کو نرچرلی کچھ سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں اور بچہ انٹرسٹڈ ہی نہیں ہے, آپ بچے کو وہ نہیں بنا سکتے جو آپ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں پر آپ کو ان سائڈ آؤٹ کو دیکھنے کی ضرورت ہے, کہ آپ کی باہر کی دنیا کا جو ایک ویو ہے وہ آپ کی اندر کی دنیا سے بنتا ہے. ایسا کیوں ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہم باہر سے تو بہت سکسیزفل نظر آتے ہیں, لیکن ان ورڈ ہم بہت ہنگری ہوتے ہیں, ہمیں سکون کی تلاش ہوتی ہے, ہمیں ہیپینس کا ایک مومنٹ چاہیے ہوتا ہے, ہمیں ایسے لگ رہا ہوتا ہے کہ کسی کی ایک اچھی بات ہمارے لیے بہت اچھے ریزلٹس کو برنگ آؤٹ کر سکتی ہے, بٹ آؤٹ ورڈ سکسیس ہمارے لیے بڑی کمال ہوتی ہے, لوگ ہماری تعریف کر رہے ہوتے ہیں, لوگ ہمیں انفلوئنسر کہہ رہے ہوتے ہیں, لوگ ہمیں سکسیزفل کہہ رہے ہوتے ہیں. ویسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ ایک ہارمنی نہیں ہے, ایک بیلنس نہیں ہے ہماری انر اور آؤٹر ورلڈ کے اندر. وہ بیلنس کیوں نہیں ہے؟ کیونکہ ہماری پرسیپشنز رانگ ہیں. ہم دنیا کو اس نظر سے دیکھتے ہیں جس نظر سے ہم نے سوچ لیا ہوتا ہے. آپ کو سب سے پہلے 2 کام کرنے کی ضرورت ہے اس نظر کو بدلنے کے لیے. سب سے پہلے یو وڈ ہیو ٹو چینج دا لینس. آپ جس نظر سے دیکھتے ہیں اس کو بدلیں. دوسرا, آپ دنیا کو بدلنے کے لیے خود کو بدلنا سیکھیں. یہاں پر اسٹیفن کوی 2 تھیریز کی بات کرتے ہیں جو کہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنے جا رہی ہوں. پہلی ایکسپیکٹینسی تھیری ہے, دوسری پگمیلین تھیری ہے. ایکسپیکٹینسی تھیری یہ ہے کہ آپ ایک کام کے اندر اتنی ایفرٹ پٹ کرتے ہیں جتنا آپ کو ریوارڈس کا انتظار ہوتا ہے. فار ایگزامپل, اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو زیادہ ریوارڈس چاہیں گے تو آپ زیادہ ایفرٹ پٹ آن کریں گے. اگر آپ کو لگتا ہے یار یہ تھوڑی سی ایفرٹ پٹ آن کرنے سے میرا کام ہو جائے گا, تو آپ اس کے اندر ایفرٹ زیادہ نہیں لگاتے. دوسری ہے پگمیلین ایفیکٹ, جو کہ ایک سائیکالوجسٹ تھا جس نے گریک ایک سائیکالوجسٹ تھا جس کا نام تھا پگمیلین. اس نے یہاں پر ایک بڑی امپورٹنٹ بات کی. اس نے یہ بولا ہے, فار ایگزامپل آپ ایک ٹیچر ہونے کے ناطے اپنے اسٹوڈنٹس کو انفلوئنس کر رہے ہوتے ہیں. کیسے؟ فار ایگزامپل, میں ایک ٹیچر ہوں, میں اپنی کلاس میں کیا کرتی ہوں, جو بچہ سب سے ویک ہوتا ہے میں لا کر اس کو روسٹرم پر کھڑا کرتی ہوں, اس کو کہتی ہوں آپ بات کریں, آپ کمیونیکیٹ کریں, آپ پریزنٹیشن دیں, آپ بولنے کا طریقہ سیکھیں, آپ اپنی بات کو کنوے کرنے کا طریقہ سیکھیں. کیونکہ میرا جو کانفیڈنس, میرا جو ٹرسٹ, میری جو ایکسپیکٹیشن اس بچے کے اوپر ہے نا, اگر وہ میں شو نہیں کروں گی نا, بچہ ریوارڈ کے طور پر مجھے شو نہیں کرے گا. تو میری ایکسپیکٹیشن آر ڈائریکٹلی پروپورشنل ٹورڈز دا ریوارڈز, ٹورڈز دا آؤٹ کمز آف دیٹ اسٹوڈنٹ. اگر آپ اپنے اسٹوڈنٹ کو ایک اچھے طریقے سے ٹریٹ کرتے ہیں, کانفیڈنٹ اس کے اندر چیزیں دیکھ رہے ہیں, کانفیڈنٹلی دیکھ رہے ہیں, آپ کا بچہ آپ کو وہ کر کے دکھائے گا. اگر آپ اپنے بچے کو ڈیٹوریٹ کر رہے ہیں, آپ اس کو مسلسل سپریس کر رہے ہیں, آپ اس کو باقی بچوں کے ساتھ کمپیئر کر کے اگنور کر رہے ہیں, وہ بچہ مزید پیچھے رہتا جائے گا, وہ بچہ مزید اسکنی ہو جائے گا, مزید پور ہو جائے گا, اکیڈیمکلی, ایتھلیٹکلی, ہر لحاظ سے. تو چیزوں کو دیکھنے کا جو لینس ہوتا ہے آپ اس کو بدلیں. جب آپ اس کو بدلیں گے آپ کی پرسیپشن بدلے گی, اور جب آپ کی پرسیپشن بدلے گی آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ چیزوں کو ایک ڈفرینٹ اینگل سے دیکھ سکیں, آپ بچوں کی سوشلائزیشن ایک نئے طریقے سے کر سکیں, آپ بچوں کے نیچرل ٹیلنٹس کو ایک اس طریقے سے ریئلائز کر سکیں جو کہ بچوں میں موجود ہوتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ہم ایسی سوسائٹی میں موو کرتے ہیں جہاں پر ہم ایک ریس میں ہیں. وہ ریس ایسی ریس ہے جہاں پر ہمیں یہ ریئلائز نہیں ہو رہا ہوتا ہے کہ ہمارے بچے کے اندر کیا ٹیلنٹس ہیں, یا ہم دنیا کو کس نظر سے دیکھ سکتے ہیں. ہوتا ہے نا کبھی کبھی کچھ لوگوں سے نیگیٹو وائبز آ رہی ہوتی ہیں, وہ اس لیے آ رہی ہوتی ہیں کیونکہ ہماری پرسیپشن ڈیولپ ہو چکی ہوتی ہے کہ اگر اس میں سے یہ وائب آ رہی ہے اس کا مطلب ہے وہ بندہ نیگیٹو ہے. مے بی وہ بندہ نیگیٹو نہ ہو, اس کے ساتھ سینیریو ڈفرینٹ ہو, اس کے ساتھ غلط سچویشن سے وہ گزرا ہو. آپ اپنا یہاں لینس بدلیں. انشاءاللہ اپنے اپ کمنگ ایپیسوڈ کے اندر ہم بات کریں گے کہ یونائٹیڈ اسٹیٹس کے اندر ورلڈ وار 1 کے اندر لٹریچر نے کیسے ایک پیراڈائم شفٹ کیا, کیسے پہلے کیریکٹر ایتھک پر بلیو کیا جاتا تھا اور آج پرسنالٹی ایتھک کے اوپر بلیو کیا جاتا ہے. آئی ایم ویری مچ ہوپ فل کہ آپ کو پریویس سیزنس کی طرح اس سیزن کے ساتھ بھی آپ لوگ ویسے ہی جڑے رہیں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اسٹے سیف, اسٹے بلیسڈ. اللہ حافظ.